फारूकी साहब जमहूर हाई स्कूल में असिस्टेंट टीचर रहे और फिर वहीं से तरक्की करते हुए प्रिंसिपल के ओहदे जलीला तक पहुँचे। मालेगांव की सरजमीन इस लिहाज से भी बहुत ज़रखेज़ है कि जो हैसियत भिवंडी शहर को उर्दू अदब के ताल्लुक़ से हासिल है, मालेगांव भी उसमें पेश है। मोहम्मद हसन फारूकी साहब से ताल्लुक़ रखने वाली एक शख्सियत जो मालेगांव से तशरीफ़ लाए हैं, अली जनाब मोहतरम मुफ्ती मसूद अख्तर कासमी साहब से मैं दरख्वास्त गुजार हूँ कि इज़हार ख्याल फरमाएं। अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाह। बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। नहमदुहु व नुसल्ली अला रसूलिहिल करीम, अम्मा बाद। काबिल एहतराम सदर महफिल, मुअज़्ज़ज़ मेहमानान किराम और सामिईन व सामिआत, आने वाली नस्लें तुमको याद करेंगी हम असरों, आने वाली नस्लें तुमको याद करेंगी हम असरों, जब ये कहोगे तुम उनसे हमने फ़िराक़ को देखा था। इसी शेर का सहारा लेते हुए चंद जुमले आपकी खिदमत में अर्ज़ करना है। आप हज़रात जनाब मोहम्मद हसन फ़ारूकी मरहूम नव्वरल्लाहु मरक़दहू की अदबी खिदमात से बहुत अच्छी तरह वाकिफ़ हैं और अब तक माशाअल्लाह उसका तज़किरा हो रहा है और ये तज़किरा होता रहेगा। मरहूम से हमारे रवाबित ज़ाहिर सी बात है कि उसी अंदाज़ के हैं। मैंने उसका तज़किरा भी किताब में किया है कि मरहूम मोहम्मद हसन फ़ारूकी साहब अदब के इंतहाई ऊंचे मकाम पर पहुंचने के बावजूद उनकी जो सबसे ज़्यादा अहम ख़ासियत खुसूसियत रही है कि उन्होंने दीन से अपने रिश्ते को मजबूत कर रखा है। मैं कुर्रतुल ऐन हैदर के चंद जुमले आपको ज़िक्र कर दूं। आखिरी शब के हमसफ़र में कुर्रतुल ऐन हैदर ने लिखा है कि आखिरी उम्र में इंसान अपनी जड़ों की तरफ लौटता है, लेकिन हमारे तरक्की पसंद दानिश्वर अपनी जड़ों से कटकर इतनी दूर निकल जाते हैं जहां उन्हें कोई न जानता है न पहचानता है और उनकी शख्सियत एक लावारिस लाश की तरह हो जाती है। मासूम मुरादाबादी एक नामवर कलमकार हैं। उनका एक मज़मून कुछ अरसा पहले ही मेरी निगाहों से गुज़रा और मेरे पास महफूज है। उसमें ख़ास शख्सियत का नाम लेकर उन्होंने उनके इंतकाल के बाद का ज़िक्र किया। मैं मसलहतन उस शख्सियत का तज़किरा नहीं करता, नाम नहीं लेता, लेकिन ये बात उसमें उन्होंने बयान की कि इल्मी दुनिया का, अदबी दुनिया का एक बहुत नामवर इंसान जब दीन से दूर होकर के और अपने दीनी रिश्तों की जड़ों से दूर होकर के वो ज़िंदगी गुजारता है और उसके अफ़कार व ख़यालात में तरक्की पसंद मिजाज का ज़्यादा असर होता है, तो उसका आखिरी अंजाम ये होता है कि उसके जनाजे को 1 दर्जन लोग भी नमाज पढ़ने के लिए जमा नहीं होते। इमाम अहमद इब्न हम्बल रहमतुल्लाह अलैह का नाम
تاریخ میں بہت سنہرے الفاظ سے لکھا گیا ہے۔ جن حالات اور مصائب سے گزر کر کے امام احمد بن حنبل رحمۃ اللہ علیہ نے مسئلہ خلق قرآن میں اپنی ثبات قدمی کا ثبوت دیا تھا، اس وقت انہوں نے فرمایا تھا کہ ہمارے حق پر ہونے کا ثبوت ہمارے جنازے اور جنازے میں شریک لوگوں کی تعداد سے ہو سکتا ہے۔ چنانچہ جب امام احمد بن حنبل رحمۃ اللہ علیہ کا انتقال ہوا تو اس زمانے میں جب آج کی طرح یہ آلات نہیں تھے، ذرائع ابلاغ نہیں تھے، اس کے باوجود جس جگہ پر خلق خدا نے امام احمد کی نماز جنازہ پڑھی تھی، جب اس جگہ کو ناپا گیا تو کم سے کم جو آخری روایت ہے وہ یہ کہ وہاں پر 6 لاکھ لوگوں نے نماز جنازہ میں شرکت کی تھی۔ باقی روایتیں اس سے اونچی ہیں، 25 لاکھ تک کی ہیں۔ اس واقعے کی روشنی میں میں یہ عرض کرنا چاہتا ہوں کہ الحمدللہ ہمارا شہر مالیگاؤں، شہر بھیونڈی اور ان علاقے میں جو دینی جو ادبی خدمات سے وابستہ حضرات ہیں، اللہ تعالیٰ نے ان کو ان کی جڑوں سے وابستہ رکھا ہے، اور محمد حسن فاروقی صاحب بھی اس جڑ سے اتنے مضبوط تھے کہ ان کے آخری ایام جب آپ ان کے اہل خانہ سے معلوم کریں تو پتہ چلے گا کس طرح رجوع الی اللہ، اللہ کی طرف لوٹنا، قرآن کریم کی تلاوت، قرآن کریم کی تفسیر اور ذکر و اذکار سے ان کو جو لگاؤ تھا، یہ بتا رہا تھا۔ ایک طویل عرصے تک ادبی خدمات سے وابستہ رہنے کے باوجود وہ اپنی جڑوں سے کٹے نہیں، بلکہ اپنی جڑوں سے ان کا رشتہ اتنا ہی مضبوط رہا جتنا ایک بندہ مومن کا ہونا چاہیے۔ میں بس چند مصرے عرض کر کے اپنی بات کو اس لیے ختم کرتا ہوں کہ مجھے کچھ مجبوری درپیش ہے۔ رنج کتنا بھی کریں ان کا زمانے والے، رنج کتنا بھی کریں ان کا زمانے والے، جانے والے تو نہیں لوٹ کے آنے والے، کیسی بے فیض سی رہ جاتی ہے بستی دل کی، کیسی بے فیض سی رہ جاتی ہے بستی دل کی، کیسے چپ چاپ چلے جاتے ہیں جانے والے، ایک پل چھین کے انسان کو لے جاتا ہے، پیچھے رہ جاتے ہیں سب ساتھ نبھانے والے۔ لوگ کہتے ہیں تو دور افق پار گیا، کیا کہوں اے میرے دل میں اتر آنے والے، جانے والے تیرے مرقد پہ کھڑا سوچتا ہوں، خواب ہی ہو گئے تعبیر بتانے والے۔ اللہ تعالیٰ مرحوم کی قبر کو نور سے منور فرمائیں، ان کے درجات کو بلند فرمائیں، ان کی تمام خدمات جلیلہ کو اپنی بارگاہ میں شرف قبولیت عطا فرمائے۔ آمین۔ والسلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ بہت شکریہ۔ مخاطب تھے محترم مفتی مسعود اختر قاسمی صاحب۔